अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल जुमा 26 ज़िलक़ादा 1444 हिजरी। आज जुमा का दिन है, जून की 16 तारीख 2023। इंशाअल्लाह हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह शूरा आयत नंबर 167 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ालू, वो बोले, लइन लम तंतही, अगर तुम बाज ना आए, या लूतो ए लूत, लतकूनन्ना मिनल मुख़रजीन, तो जरूर बजरूर तुम्हें निकाल दिया जाएगा, यानी तुम निकल, जिनको शहर बदर कर दिया जाता है उनमें से तुम हो जाओगे। यानी यहाँ पर जो लूत अलैहिस्सलाम का जो वाक़या जिक्र चल रहा है कि अल्लाह ताला जो एक के बाद एक रसूलों का जो जिक्र कर रहे हैं, उनकी कौमों का जिक्र कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम जो सो पिछली क्लास में भी हजरत लूत अलैहिस्सलाम का जो जिक्र है उसको थोड़ा सा पढ़ा था। यानी लूत अलैहिस्सलाम के कौम के अंदर खास तौर पे वो एक बेहयाई और बदकारी का अमल जो था, जो कि दुनिया में किसी ने उनसे पहले नहीं किया था, वो बुराई में वो मुब्तला थे। तो उस वजह से लूत अलैहिस्सलाम जो सो उनसे सख्त नाराज थे और उनको जो सो एहसास दिलाते थे कि तुम जो काम कर रहे हैं ये बहुत ही बुरा है और ये कि तुम्हारा मामला अजीब है। बोले, जो अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए औरतों को तुम्हारी बीवियों के तौर पर बनाया है, तुम उनको छोड़कर मर्दों के साथ अपनी शहवत रानी करने की कोशिश करते हो। तो इस तरीके से लूत अलैहिस्सलाम ने उनको आगाही की और उनको वाज़ो नसीहत किया। तो उसके जवाब में बजाय इसके कि कौम सुधर जाती या अपनी गलती का एहसास होता या कुछ नदामत होती, उसके बरखिलाफ उन्होंने खुद लूत अलैहिस्सलाम पर धमकी देने की कोशिश किया और कहा कि ऐ लूत, अगर तुम बाज नहीं आए, यानी जो तुम हमको डराते हो, जो हमको रोकते हो हमारे मर्जी से हम अमल करने से, तो अगर इन कामों से तुम बाज नहीं आए तो हम तुमको शहर बदर कर देंगे, यानी मुल्क से बाहर कर देंगे। जिनको लोगों को मुल्क बदर किया जाता, तुम उनमें से हो जाओगे। इस तरीके से जालिमों ने धमकी देना शुरू किया। खाला, उन्होंने कहा, लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, इन्नी ली अमलिकुम, बेशक मैं तुम्हारे अमल से मिनल खालीन, नफरत करने वाला हूँ। अब आखिरकार नबी और रसूल तो है, लेकिन क्या कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि यकीनन जो तुम्हारा बदफेली का काम है, जो बुरा अमल है, उससे मैं तो नफरत करता हूँ, यानी मैं बिल्कुल उसको पसंद नहीं करता। रब्बी, ए मेरे रब, नज्जिनी, मुझे नजात दे दे, वह अहली, और मेरे घर वालों को, मिम्मा यामलून, उससे जो कुछ वो अमल करते हैं। यानी अब जो सो लूत अलैहिस्सलाम भी बेबस हो गए, बिल्कुल अपनी कौम को जितना समझा सकना था समझा सके, समझाने की कोशिश किया, लेकिन सामने से जब लोग जो सो खुद उल्टा उनको धमकी देने लगे और उनको शहर बदर करने की धमकी दिया, तो उस वक्त में लूत अलैहिस्सलाम अपने आप के बरात का इजहार किया और कहा कि तुम्हारे अमल से तो मैं नफरत करता हूं। तो इससे ये साबित हुआ, जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमको कहा, मुसलमानों के लिए भी यही कुछ कानून है। आपने क्या कहा कि जब कभी मन राअ मिनकुम मुनकरन फयुगय्यिरु बियदिही, जो कोई तुम में से कोई मुनकर काम को देखे, बुरे काम को देखे, गलत काम को देखे, तो उसको चाहिए कि सबसे पहले उसको चाहिए कि वो अपने हाथ से रोके उसको, अगर उसकी इस्तिताअत और ताकत है तो। और अगर उसको इस्तिताअत नहीं है, यानी अगर हाथ से रोकने की कोशिश करेंगे, हो सकता है सामने वाले बहुत ज्यादा ताकतवर है और आपको नुकसान पहुंचाएं, और आप समझते हैं कि हाथ से रोकने की कोशिश में नुकसान ज्यादा है, तो फिर उसके बाद दूसरा दर्जा यह है कि कम से कम आप जबान से वाजो नसीहत करें, यानी लोगों को बताएं कि ये जो बुरा अमल कर रहे हैं आप, ये बुरा है, ये गलत काम है, अगर इस बुराई से तुम बाज नहीं आओगे तो तुम्हारे साथ ये कुछ मामला होगा, दुनिया में भी ये अजाब आ सकता है, अल्लाह ताला आखिरत में इस तरीके से पकड़ सकता है। तो उनको वाजो नसीहत जबान से करनी है। और कभी कभी हो भी सकता है कि आप जबान से भी अगर वाजो नसीहत करेंगे तो लोग जो आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे, जैसे यहाँ पर लूत अलैहिस्सलाम का भी मामला है। लूत अलैहिस्सलाम अपने जबान से नसीहत कर रहे हैं लोगों को, तो सामने से लोग जो सो धमकी दे रहे हैं और कह रहे हैं कि हम ही तुमको शहर बदर कर देंगे, इस तरीके से। तो अगर कोई ऐसा मसला है जहां पर जबान से भी आप जो सो किसी को रोकने की कोशिश करते हैं, तो आपके लिए नुकसान होने का, आपके लिए जान का खतरा बन जाता है या कोई और फितना और फसाद का खतरा बन जाता है, तो वहां पर आखिरी दर्जा यह है
کہ کم از کم اس گناہ کو، اس برائی کو دل میں برا جانے، دل کے اندر اس سے نفرت کرے. جیسے کہ یہاں پر بھی لوط علیہ السلام نے اعلان کر دیا کہ جو کچھ تم کرتے ہو اس سے مجھے سخت نفرت ہے. تو یہ کم از کم انسان دل کے اندر، اگر زبان سے نہیں بھی کہہ سکتا ہے تو کم از کم دل کے اندر اس کو برا جانے. اور اگر یہ کیفیت بھی نہیں ہے، یعنی ہمارے آنکھوں کے سامنے کوئی برائی ہو رہی ہے، کوئی جو سو منکر کام ہو رہا ہے. منکر کس کو کہتے ہیں؟ ہر وہ غلط کام، ہر وہ برا کام جو اللہ کے نزدیک برا ہے، جس کے اوپر گناہ لاحق ہوتا ہو، اسے منکر کہا جاتا ہے. تو ایسا کوئی منکر یا ایسا کوئی غلط کام ہو رہا ہے ہمارے آنکھوں کے سامنے، لیکن ہم جو سو اب معاشرے میں کیا ہوتا ہے کہ بہت سارے برائیاں ہو رہی ہوتی ہیں اور انسان ان کو دیکھ دیکھ کر ایسا ہو جاتا ہے، عادی ہو جاتا ہے. پھر کئی برائیاں ہم کو برائی ہی نہیں رہتی ہے. تو یہ جب ایسے ہونے لگے کہ ہمارے آنکھوں کے سامنے برائی ہو رہی ہو، شریعت کے خلاف ورزی ہو رہی ہو، اور ہم جو سو اس کے اتنے عادی ہو گئے ہو، یا معاشرے میں اتنے زیادہ برائیاں ہیں کہ اب وہ برائی لگنے نہیں لگتی ہے، تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ ایمان کا آخری درجہ ہے. یعنی کسی برائی کو ہوتے ہوئے دیکھیں اور دل میں اگر نفرت نہ ہو تو پھر ہمارے دل میں ایمان بھی ہے کہ نہیں ہے، اس کا خوف ہونے لگنا چاہیے ہم کو. کیونکہ اگر دل میں کم از کم ہم نفرت کریں اس برائی سے تو یہ تو آخری درجہ ہے ایمان کا. تو یہاں پر بھی لوط علیہ السلام بہرحال انہوں نے کوشش کی، لوگوں کے سامنے تبلیغ کیا، لوگ ان کو ستانے لگے، تکلیف دینے لگے. تو اس وقت میں انہوں نے برات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ تمہارے عمل سے میں تو بالکل نفرت کرتا ہوں. پھر اس کے بعد انہوں نے اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھایا اور اللہ سے دعا مانگی. جیسے کہ نوح علیہ السلام کے بارے میں بھی ہم پڑھ چکے ہیں. جب نوح علیہ السلام لوگوں کو تبلیغ کرتے رہے، 950 سال تک تبلیغ کرتے رہے، اس کے بعد بھی قوم جو سو ایمان نہیں لائی، بلکہ آپ کو ہی نقصان پہنچانے کے لیے اور ڈرانے دھمکانے لگی. تو اس وقت میں مجبوراً آخر کار جو سو نوح علیہ السلام نے بھی اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگا کہ یا اللہ مجھے جو سو اس ظالم قوم سے نجات دے دے. تو اسی طریقے سے بہرحال لوط علیہ السلام نے بھی کہا اے میرے رب مجھے بھی اور میرے گھر والوں کو بچا لے، مجھ کو ان سے یعنی اس قوم کے اعمال سے اور جو کچھ برائی کرتے ہیں اس سے مجھے نجات دے دے. تو در حقیقت میں جب رسول جو ہے، وقت کا رسول جو ہے، جب اس طریقے سے اللہ سے دعا مانگتا، مطلب یہ ہے کہ اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس قوم کے اوپر عذاب لانا اللہ کی طرف سے لازم اور ضروری ہو جاتا ہے. اور جتنے بھی قوموں کو اللہ نے ہلاک کیا ہے ان تمام میں ہم دیکھتے ہیں کہ انبیاء اور رسول جو ان کو بھیجا گیا تھا ان کے پاس، وہ مجبور ہو گئے اور انہوں نے جو سو جب اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھایا تو پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول فرمایا اور اس قوم کے اوپر عذاب کو بھیجا. فنجیناہ، بس ہم نے اسے نجات دے دیا، وَأَهْلَهُ، اور اس کے گھر والوں کو، اجمعین، سب کے سب، الا عجوزن، سوائے ایک بڑھیا کے، فی الغابرین، وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھے. تو اب جب لوط علیہ السلام نے دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان تمام کو ہلاک کر دیا، یعنی ہم نے اس کو اور اس کے گھر والوں کو بچا لیا، اور سوائے بڑھیا کے جو کہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی. ثم دمرنا الاخرین، پھر ہم نے ہلاک کر دیا دوسروں کو. تو اس طریقے سے ان دو آیتوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس پورے قوم کی جو ہلاکت اور بربادی کی گئی اس کا ذکر کر دیا. یعنی لوط علیہ السلام نے دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول کیا، ان کو اور ان کے گھر والوں کو، تمام کے تمام ان کے گھر والوں کو. گھر والوں سے مراد وہ ہے جو ان کے رشتہ دار، خود ان کے گھر والے بھی، اور وہ لوگ جو ان کے اوپر ایمان لے آئے تھے، وہ لوگ جو کہ اس برائی میں عمل نہیں کرتے تھے جو ان کی قوم جس برائی میں تھی. تو ایسے لوگوں کو، ان تمام کو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا ان کو، سوائے بڑھیا کے جو کہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی. پھر دوسروں کو ہم نے ہلاک کر دیا. اب یہ بڑھیا کون تھی؟ جیسے کہ تفسیر میں آتا ہے وہ خود لوط علیہ السلام کی بیوی تھی، ان کی بوڑھی بیوی تھی، وہ جو سو لوط علیہ السلام پر ایمان بھی نہیں لائی تھی اور اپنے قوم کے جو برے عمل تھے اس میں وہ ان کی تائید بھی کرتی تھی. تو بہرحال وہ اس نے جو سو نوح علیہ السلام پر ایمان نہیں لایا تھا، تو ایمان لانے والوں میں سے نہیں رہی وہ، تو وہ بچائے جانے والوں سے بھی نہیں رہی، وہ بھی پیچھے رہ گئی. اس کے اوپر بھی اور باقی تمام کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان کو ہلاک کر دیا. اور ان کو کیسے ہلاک کیا گیا؟ جیسے کہ آگے ایک آیت میں اس کی تھوڑی مختصر سی تفصیل بیان کی جا رہی ہے. وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا، اور ہم نے برسایا ان کے اوپر ایک بارش.
फसा मतरुल मुंजरीन, तो कितनी ही बुरी थी वो बारिश जो कि डराए गए लोगों के ऊपर बरसाई गई। अब अल्लाह ताला इस छोटी सी एक आयत में कह रहे हैं कि हमने उनके ऊपर एक बारिश को बरसाया, और वो कितनी ही बुरी बारिश थी जो उस कौम के ऊपर बरसाई गई जिनको पहले से डरा दिया गया था, यानी वाज़ो नसीहत की गई थी, उसके बावजूद भी जब वो बाज नहीं आए, तो जब उनके ऊपर डरा कर उनको हुज्जत पूरी हो गई, उसके बाद उनके ऊपर ये अजाब को भेजा गया था। तो अब ये बारिश कैसी थी, जैसे कि इसकी तफसीलात जो सो दूसरी जगह पर जिक्र किया गया है, और उस कौम का मामला जो था वो उस तफसीलात से हम पहले पढ़ चुके थे। खास तौर पे जो सो अल्लाह ताला ने चंद फरिश्तों को नौजवान इंसानों के, खूबसूरत इंसानों के शक्ल में उनके तरफ भेजा था, जो कि जाते जाते इब्राहिम अलैहिस्सलाम के घर पर रुके, फिर उनको जो सो वो लड़के की बशारत दिया था, फिर उसके बाद वहां से निकलकर वो हजरत लूत अलैहिस्सलाम के पास गए मेहमान के तौर पर। और लूत अलैहिस्सलाम भी जो सो उनको पहचान रहे नहीं थे, क्योंकि वो एक इंसानी शक्ल में आए थे, खूबसूरत नौजवान इंसानों के शक्ल में आए थे। तो लूत अलैहिस्सलाम ने जैसे ही देखा कि उनके पास कुछ मेहमान आए हैं, और वो भी बिल्कुल खूबसूरत नौजवान, और चूंकि उनको पता था कि उनके कौम के अंदर बदफाली और बुरे अमल का उनका चलन था, तो वो फौरन जो सो तंगी महसूस करने लगे, परेशान हो गए, और कहा कि आज तो मैं बहुत बड़ी मुसीबत और परेशानी में फंस गया। बहरहाल उसके बाद कौम को जब पता चला कि लूत अलैहिस्सलाम के घर में कोई मेहमान आए हैं, नौजवान हैं, तो वो दौड़ते दौड़ते आए, और आकर जो सो लूत अलैहिस्सलाम से मुतालिबा करने लगे, इन नौजवानों को हमारे हवाले कर दो। तो लूत अलैहिस्सलाम उस वक्त पे कहा कि क्या तुम्हारे अंदर कोई समझदार और कोई अक्लमंद इंसान नहीं है? ये मेरे मेहमान है, मेरे मेहमान के सामने तुम मुझको रुस्वा मत करो। उस वक्त में वो जो सो लूत अलैहिस्सलाम से झगड़ने लगे, और उस वक्त तक लूत अलैहिस्सलाम को ये अंदाजा नहीं था कि वो जो आए हैं वो इंसान नहीं बल्कि फरिश्ते हैं। वो यही समझ रहे हैं कि कोई मेहमान मेरे घर में कोई बाहर से आया है, और नौजवान लड़के हैं, और वो नौजवानों के साथ वो लोग जो कौम जो कुछ अमल करेगी, उसके वजह से वो परेशान हो रहे थे। उस वक्त में उन नौजवानों ने कहा कि ए लूत, आप डरिए मत, आप घबराइए मत, ये लोग हमारे करीब तक पहुंच ही नहीं सकते हैं, और सुबह होते होते इनके ऊपर अजाब नाजिल किया जाएगा, और इनको जो सो सख्त अजाब में मुब्तला किया जाएगा। उस वक्त में जो सो फरिश्तों ने बशारत दी, लूत अलैहिस्सलाम को कहा, और कहा कि रातों रात आप जो सो आपके मानने वालों को लेकर इस बस्ती को छोड़कर चले जाएं, और कोई भी पीछे पलटकर नहीं देखना चाहिए। उस उनके हुक्म, उनके कहने के मुताबिक लूत अलैहिस्सलाम अपने ईमान वाले जो उनके ऊपर ईमान लाए थे उन तमाम को लेके चले गए, सिवाय उनकी बीवी जो कि ईमान नहीं लाई थी, वो पीछे रह गई थी। उसके बाद सुबह होते होते यानी फजर से पहले पहले फरिश्तों ने जो सो उस बस्ती के ऊपर अजाब को नाजिल किया, और वो अजाब इस तरीके से था कि पूरी की पूरी बस्ती को फरिश्तों ने उठाकर पूरा जमीन को बहुत बुलंदी तक आसमानों में ले गया, और उसको पलटाकर ऊपर से दे मारा, तो नीचे जब बस्ती को पूरी की पूरी जमीन, जैसे कोई आज हमारे हाथों में कोई केक लेकर हम कोई इंसान जो सो ऊपर उठाए उसके बाद उसको नीचे पटक दे तो उसका क्या हाल हो जाता है, तो उसी तरीके से एक मिसाल दे रहा हूं। तो फरिश्तों ने बहरहाल उस पूरी कौम के, उस पूरी बस्ती को उठाया ऊपर तक, और उठाकर ऊपर से नीचे दे मारा, और उसके बाद उनके ऊपर पत्थरों की बारिश की गई, और ऐसे उन निशान ज़दा पत्थरे थे उनके जरिए से उनको हलाक कर दिया गया। तो अल्लाह ताला वही बारिश का जिक्र कर रहे हैं यहाँ पर, जो पत्थरों की बारिश उनके ऊपर हुई थी, कि हमने उनके ऊपर एक बारिश बरसाया, और कितनी ही बुरी बारिश थी जो कि डराए हुए लोगों के ऊपर बरसाई गई। तो फरिश्तों ने जो सो उनकी पूरी की पूरी बस्ती को औंधी कर दिया, और उसके बाद उनके ऊपर निशान ज़दा जो सो पत्थरों के जरिए से उनको बारिश करके उनको हलाक कर दिया गया। इन फी ज़ालिका लआयतन, बेशक इसमें ये निशानी है। वमा कान अक्सरुहुम मोमिनीन, और नहीं थे उनमें से अक्सर लोग ईमान लाने वाले। वंस अगेन अक्सर जब कहा जाता है तो पूरे के पूरे जिनके ऊपर अजाब आया वो पूरे के पूरे ईमान लाने वाले नहीं थे। जो थोड़े बहुत ईमान लाने वाले थे उनको तो लूत अलैहिस्सलाम के साथ रातों रात उनको निकाल कर बचा लिया गया, और उनको उस बस्ती से निकाल लिया गया। तो ये अल्लाह का तरीका है। पहली कौमों के साथ कितने हमने वाक़यात अभी पढ़ा है। लूत अलैहिस्सलाम, पहले नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या पढ़ा, फिर उसके बाद में जो सो शुएब अलैहिस्सलाम का, फिर जो सो सालेह अलैहिस्सलाम का। इस तरीके से हमने ये अब यहाँ पर लूत अलैहिस्सलाम का वाक़या, इन तमाम कौमों के अंदर जब अल्लाह ने एक रसूल को भेजा, उस रसूल ने सबसे पहले यही कहा कि तुम अल्लाह से डरो और मेरी
اطاعت کرو اور میں تم سے اس پر کوئی اجر نہیں طلب کرتا، میرا اجر تو جو سو رب العالمین کے پاس ہے۔ پھر اس کے بعد ان لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کیا تو کسی قوم نے کہا کہ تم تو ہم ہی جیسے ایک انسان ہو، ہم تم سے کیوں بولے تم پر ایمان لے آئے؟ کسی نے کہا کہ بولے تم تو پاگل جیسے لگتے ہو، تم پر جادو کر دیا گیا ہے۔ تو اس طریقے سے ہر قوم کے لوگوں نے اس نبی کو، اس رسول کو جھٹلایا۔ اس کے بعد ایک وقت آیا جب وہ نبی اور رسول جو سو اپنی تبلیغ کر کر کے اپنا فریضہ پورا نبھا دیے، انہوں نے اللہ سے دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ نے اپنے عذاب کو بھیجا اور اس رسول کو اور ان کے اوپر جو ایمان لائے تھے ان کو تو بچا لیا، باقی پوروں کو ہلاک کر دیا۔ یہ ہلاکت کا سلسلہ بہرحال اس وقت تک چلتا رہا جب تک کہ جو سو اللہ تعالیٰ نے چاہا۔ پھر اس کے بعد جب آخری موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، ان کی قوم کے اندر، بنی اسرائیل کے اندر جو سو کچھ لوگ تو ایمان لائے، بہت سارے لوگ ایمان نہیں لائے۔ پھر اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، عیسیٰ علیہ السلام پر بھی کچھ لوگ تو ایمان لائے، بہت سارے ایمان نہیں لائے۔ اب اس کے بعد آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ تعالیٰ نے بھیج دیا اور آپ کی امت کو اب اللہ تعالیٰ نے یہ ایک احساس دیا ہے کہ اس قوم کو، پوری کی پوری قوم کو تو اللہ تعالیٰ ہلاک نہیں کرے گا، اب اس کے بعد قیامت ہی برپا ہونے والی ہے۔ تو بہرحال جو لوگ ایمان لائے ان لوگوں کے لیے تو دنیا میں بھی خیر اور بھلائی ہے، آخرت میں بھی خیر اور بھلائی ہے، اور جو ایمان نہیں لے آتے ہیں ان لوگوں کے لیے ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ان کی دنیا میں بھی پکڑ کرے، اور اگر بالفرض دنیا میں پکڑ نہ بھی ہو لیکن آخرت میں تو ضرور پکڑ ہوگی۔ اور یہاں پر جو سو یہ معاملہ ہو گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت یہ رہی ہے کہ اب آپ کو رحمت للعالمین اور تمام جہانوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا ہے۔ یعنی پہلے قوموں کے اندر جو رسول آیا کرتے تھے ایک وقت کے لیے آیا کرتے تھے، ایک قوم کے اندر آیا کرتے تھے، لیکن اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے تمام جہان والوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا، قیامت تک آپ رسول ہیں، اور تمام کے تمام نہ ہی صرف عربوں میں بلکہ غیر عربوں میں بھی، ساری دنیا میں جہاں جہاں تک آپ کی بات جائے گی، جہاں جہاں تک، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ کوئی بھی یہودی ہو یا نصرانی ہو جس نے میرے بارے میں سنا ہو اور پھر اس نے میرے اوپر ایمان نہیں لے آیا تو جنت میں نہیں جا پائے گا، چاہے وہ اپنی پچھلی کتابوں کے اوپر پورا عمل بھی کرتا ہو۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبعوث ہو جانے کے بعد، آپ کے دنیا میں آ جانے کے بعد، اگر کوئی یہودی یہ کہتا ہے کہ میرے پاس تورات ہے اور میں تورات کے 100% اس پر عمل کروں گا، کام نہیں چلے گا جب تک کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے گا۔ اسی طریقے سے کوئی نصرانی ہے، وہ کہے گا کہ میرے پاس انجیل موجود ہے، حالانکہ تورات اور انجیل جو آج جو موجود ہے وہ تو بہت زیادہ بگڑی ہوئی شکل میں ہے، کچھ تو اس میں حقیقت ہے، باقی کے بہت سارا تحریف ہو چکی ہے، بہت ساری چیزوں کو نکال دیا گیا ہے، بہت ساری چیزوں کو ایڈ کر دیا گیا ہے، اس میں داخل کر دیا گیا ہے، تو اصلی شکل میں تو ہے ہی نہیں۔ اور جو بھی شکل میں ہے اگر اس پر بھی کوئی ایمان لایا ہے اور اس پر عمل کرتا رہے تو وہ جنت میں نہیں جائے گا یہاں تک کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لائے۔ اور اسی طریقے سے ہم مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا بلغوا انی ولو آیا، تم تبلیغ کرو میرے طرف سے اگرچہ کہ تم کو ایک ہی آیت کا پتہ ہو۔ تو اب یہ ذمہ داری جو پہلے اللہ تعالیٰ انبیاء اور رسول کے ذریعے سے لیا کرتا تھا اس کو اللہ تعالیٰ نے اس امت کے اوپر دے دیا ہے۔ اس امت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنوں کو بھی غیروں کو بھی اس دین کی تبلیغ کرے، ان کے سامنے دین کی پہچان کرائے اور دین کے بارے میں ان کو سمجھائے۔ تو یہ ہماری ذمہ داری ہے، اور اب جب ہم ذمہ داری کو پورا کریں گے تو دنیا میں بھی کامیابی ہے اور آخرت میں تو یقینی طور پر کامیابی ہے۔ دنیا میں اگر وقتی طور پر اللہ تعالیٰ کوئی آزمائشوں کے ذریعے سے بھی گزارتا ہے لیکن آخرت میں تو انشاءاللہ اس کا اجر، بہت بڑا اجر اللہ تعالیٰ ہم کو دے گا۔ تو بہرحال یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے یہی کہا کہ یقیناً اس تمام واقعے میں، یعنی لوط علیہ السلام کے واقعے میں ایک بہت بڑی عبرت ہے تمہارے لیے، اور اس میں جو سو اور اکثر لوگ ان میں سے اللہ تعالیٰ نے جن کو ہلاک کیا ہے ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والوں میں سے نہیں تھے۔ وَإِنَّ رَبَّكَ، اور بے شک آپ کا رب، لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، البتہ وہ غالب اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یعنی
ہر قوم کو ہلاک کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو ریپیٹ کیا ہے. اس کو بار بار ریپیٹ کرنے کا یہ احساس دلانا مقصد ہے کہ یقیناً اللہ تعالیٰ ایسے بڑی بڑی قوموں کو جن کو ہلاک کیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام کو ہلاک کرنے پر قادر بھی تھا، غالب بھی تھا، اور ہلاک کر کے دکھا دیا ہے. اور اس کے بعد آج جب اللہ تعالیٰ اس زمانے میں جب قرآن کو نازل کر رہا تھا، اور اس وقت میں مشرکین مکہ، کفار مکہ، جو کہ اپنے آپ کو بھی طاقتور سمجھتے تھے، اور وہ سمجھتے تھے کہ ہم کو تو کوئی نہیں پکڑے گا، بلکہ وہ گمان کرتے تھے ہم تو اللہ کے چہیتے ہیں، اور اس طریقے سے تو اللہ تعالیٰ ان کی اس خوش فہمی کو دور کرنے کے لیے کہنا چاہتے ہیں کہ دیکھو اتنی بڑی بڑی قوموں کو ہم نے ہلاک کر دیا تو ہم اس پر غالب تھے. مطلب یہ ہے کہ اگر تم کو بھی اگر اللہ تعالیٰ ہلاک کرنا چاہے تو ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ بے بس ہے یا اللہ تعالیٰ جو سو نہیں کر سکتا، بلکہ پہلی قومیں تم سے کہیں زیادہ تعداد میں بھی زیادہ تھی، مال و دولت میں بھی زیادہ تھی، طاقت میں بھی زیادہ تھے. ان کو اللہ تعالیٰ نے جب ہلاک کر دیا تو تم کو اور تمہارے بعد آنے والوں کو، قوموں کو ہلاک کرنا اللہ کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے، یعنی جب تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر رحم کرنا چاہا رحم کیا. اسی طریقے سے مشرکین مکہ، کفار مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لا رہے تھے، بلکہ ایمان لانا تو دور، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تکذیب کرتے تھے، آپ کو جھٹلاتے تھے، آپ کا مذاق کرتے تھے، آپ کے بارے میں غلط غلط الفاظ اختیار کرتے تھے. اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ جب تک چاہا ان کو مہلت دیتا رہا، ان پر رحم کرتا رہا. آخر کار جب جنگ بدر ہوئی تو جنگ بدر میں مسلمان اور کفار کا آمنا سامنے ہوا، اور کفار کا لشکر 1000 سے زیادہ تھا، مسلمان 300 یا 313 تھے. اس کے باوجود بھی مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فتح عطا فرمائی، اور مشرکین اور کفار کو ذلیل و خوار کیا. اور وہاں پر بھی ان کو دکھا دیا کہ جیسے ہم نے پہلے قوموں کو ہلاک کیا تھا، ویسے ہی تم کو بھی دیکھو، تم 1000 کا لشکر تھا، اور تمہارے پاس پورے اسلحہ سب کچھ تھے، تم پوری تیاری کے ساتھ آئے ہوئے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی جو 313 تھے مسلمان، حالانکہ وہ خود ان کے پاس ہتھیار وغیرہ کچھ نہیں تھے، بہت قلت تھی، ان کے پاس اتنا زیادہ مال و دولت بھی نہیں تھی، اور نہ ہی وہ کوئی پوری تیاری کر کے آئے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسی غلبہ عطا فرمایا، ایسی نصرت عطا فرمائی، اور اس سے دکھا دیا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو، جو نیک بندے ہیں ان کی مدد کرنے پر قادر ہے، اور جو گناہ گار ہیں ان کی گرفت کرنے پر قادر ہے. کذبت اصحاب الایکہ، جھٹلایا جنگل والوں نے، المرسلین، رسولوں کو. یعنی ایکا کہتے ہیں جنگل یا گھنے درخت کو. تو یہاں پر جو سو ایک قوم تھی جس کو ایکا کے نام سے جانا جاتا تھا، تو اللہ تعالیٰ کہنے کہ یقیناً ایکا والوں نے بھی رسولوں کو جھٹلا دیا. اذ قال لهم شعیب، جب کہا ان سے حضرت شعیب علیہ السلام نے، الا تتقون، کیا تم ڈرتے نہیں. یعنی شعیب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے قوم ایکا کی طرف بھیجا تھا، اور شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کی طرف کہا کہ کیا تم ڈرتے نہیں ہو. انی لکم رسول، بے شک میں تمہارے لیے رسول ہوں، امین، امانت دار. یعنی بے شک مجھ کو اللہ تعالیٰ نے امانت دار رسول بنا کر بھیجا ہے. فاتقوا اللہ واطیعون، پس تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت و فرما برداری کرو. جیسے پہلے رسولوں نے کہا، اسی طریقے سے حضرت شعیب علیہ السلام نے بھی اس قوم کے طرف، جو ایکا کے طرف ان کو بھیجا گیا تھا، ان کو کہا کہ تم اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور میری اطاعت و فرما برداری کرو. وما اسألکم علیہ، اور میں نہیں مانگتا تم سے اس پر، من اجر، کوئی اجر، ان اجریہ، نہیں ہے میرا اجر، الا علی رب العالمین، مگر رب العالمین پر. یعنی جیسے پہلے انبیاء نے کہا، اسی طریقے سے شعیب علیہ السلام نے بھی کہا، میں تم سے اس پر، یعنی جو تبلیغ کرتا ہوں، میں واعظ و نصیحت کرتا ہوں تم کو، جو اللہ کی طرف بلاتا ہوں، اس تمام کام پر میں تم سے کوئی اجر طلب نہیں کرتا، میں تم سے کوئی دنیا کا فائدہ نہیں حاصل کرنا چاہتا. میرا اجر تو رب العالمین پر ہے، یعنی میرا اللہ مجھ کو کل قیامت میں اس کا اجر اور بدلہ دے گا. اوفوا الکیل، پورا پورا کرو ناپ، ولا تکونوا، اور نہ ہو جاؤ، من المخسرین، نقصان کرنے والوں میں سے. اب دیکھیں، کیونکہ یہ قوم کے اندر ایک بہت خاص طریقے کی برائی تھی، وہ یہ تھی کہ ناپ و تول میں کمی کرنے کی. تو اس وجہ سے ان کی ایک خاص بیماری تھی، اس سے جو سو توجہ دلاتے ہوئے شعیب علیہ السلام نے کہا کہ ناپ، یعنی جو تم
माप यानी किसी चीज से जो मापा जाता है, जैसे कोई लिक्विड वगैरह होती है तो उसको नापा जाता है, या फिर कपड़ा हो तो उसको जो नापा जाता है, उस तरीके से जो नाप करने की चीज है उसको तुम पूरा करो, और नुकसान दे करने वालों में, यानी कम नापने वालों में से मत बन जाओ। वज़िनु बिलक़िस्तासिल मुस्तक़ीम, और तुम वजन करो एक तराजू के साथ बिल्कुल सीधा। यानी पहले नाप के बारे में कहा, यानी कोई लिक्विड वगैरह को नापा जाता है ना, जैसे कि लीटर, हम आज के दौर में लीटर वगैरह से नापते हैं, कोई कैन या कोई ऐसा होता है जिससे नापा जाता है, या फिर उसी तरीके से कपड़ा है तो कपड़े को नापा जाता है, तो उसमें जो सो कमी ना करो। उसी तरीके से वजन करने की जो चीजें होती है, कोई चीज तोल के जो दिया जाता है तराजू के जरिए से, उसमें भी तुम जो सो बिल्कुल सीधा तराजू के जरिए से तोलो, उसमें भी घटा मत करो, यानी कमी मत करो। पता क्या चला, वो कौम जो सो हो सकता है तिजारत करने वाले थे, तो नाप तोल लगा ही रहता है, कुछ चीजों को नापा जाता है बेचते वक्त में, और कुछ चीजों को तोला जाता है। तो तुम नाप में भी कमी मत करो और तोल में भी कमी मत करो। जब तोलने लगो तो बिल्कुल इंसाफ के साथ तराजू, ठीक तराजू रखकर तोला करो। तो हमको क्या पता चला, उस कौम के अंदर ये एक बहुत बड़ी बीमारी थी कि नाप तोल के अंदर वो कमी करते थे, यानी जब लोगों को देते तो कमी करते, और लोगों से जब लेते तो पूरा पूरा लेते। जैसे कि आज भी, आज तो शायद कुछ कम दिखता है, लेकिन आज से 15-20 साल, 50, 30, 40 साल पहले ये बहुत ज्यादा हुआ करता था कि लोग नाप तोल में बहुत कमी किया करते थे। आज भी होती है, लेकिन वो खासतौर पे छोटे कारोबारी लोग जो होते हैं, खासतौर पे जो मुसलमानों को इसमें, इससे इबरत हासिल करने की जरूरत है, वो लोग जो नाप तोल करके तिजारत करते हैं, कोई खासतौर पे ठेला मंडी पे कोई आम बेच रहा है, कोई प्याज बेच रहा है, कोई कुछ कर रहा है, तो वो क्या करते हैं, यकीनन उसमें कुछ चोरी, कुछ डंडी का माल इस तरीके से अपने हाथ की सफाई कर लेते हैं कि 1 किलो अगर बेचना है तो आपको 700 या 800 ग्राम ही देंगे, और पूरा पैसा ले लेंगे 1 किलो का। तो इस तरीके का जो बुराई उस जमाने में थी, तो आज भी मुसलमान ताजिर वगैरह अगर इस तरीके का काम कर रहे हैं तो उनको भी बच जाना चाहिए, क्योंकि पहली कौमों को उस खास इस बुराई की वजह से भी उनको हलाक कर दिया गया था। आज अल्लाह ताला अगर मुसलमान नाप तोल में कमी कर रहे हैं और उनको हलाक नहीं किया जा रहा, इसका मतलब ये नहीं है कि ये बुराई बुराई नहीं रही, बल्कि आज तो हमारे लिए और ज्यादा उस पर सख्त आजमाइश हो सकती है, क्योंकि पहली कौम को तो उस वक्त में उनको बताया गया और उनके वाकयात हमारे सामने बता दिए गए। हम इस कुरान को, मुसीबत यह है कि हम तर्जुमे से और माने मफहूम से पढ़ते नहीं, तो मुसलमान ताजिर लोग जितने भी हैं उनको पता ही नहीं है, बल्कि वो ढिठाई के साथ कहते हैं भाई ये कारोबार है, कारोबार में ये सब तो चलते ही रहता है, झूठ बोलना, धोखा देना, कम तोलना, भाई अगर नहीं करेंगे तो हमारा कारोबार नहीं चलेगा, इस तरीके से लोग समझते हैं। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ताजिर थे, साहबा इकराम भी ताजिर थे, बल्कि उन्होंने जिंदगी में मिसाल कायम कर दिया। उन्होंने तिजारत कर कर दिखा दिया कि जब तुम इंसाफ के साथ तिजारत करोगे तो उसमें नुकसान नहीं होगा, बल्कि जो धोखा देते हैं उनसे ज्यादा फायदा होगा। जाहिरी तौर पर इंसान अपने दिल को खुश करता है कि हमने धोखा देकर थोड़ा सा माल बचा लिया, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रैक्टिकली, हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा का जब माल लेकर गए थे तिजारत के लिए, तो दूसरे लोगों के बरखिलाफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तिजारत करते, जो माल होता उसके ऐब, उसके अंदर कोई ऐब होता तो बता देते ग्राहकों को, तो वो ग्राहक जो सो आप पर भरोसा करते और तिजारत का माल आपसे अच्छी तिजारत हुई, और जब आप घर लौट कर आए तो सारे दूसरे ताजिरों से ज्यादा आपने जो सो नफा लेकर आया था। तो इससे साबित हो गया कि झूठ बोले बगैर भी, धोखा दिए बगैर भी, और सच बोलकर इंसाफ के साथ जब तिजारत किया जाता है तो उस तिजारत में भी फायदा होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सहाबा इकराम ने, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत बड़े ताजिर थे, उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत बड़े ताजिर थे, उन्होंने तो नुकसान नहीं उठाया, उन्होंने तो झूठ और धोखा नहीं दिया। तो झूठ और धोखा दिए बगैर भी तिजारत की जा सकती है, और नफा बख्श तिजारत की जा सकती है। तो दुनिया में भी फायदा और आखिरत के पकड़ से भी बच जाएंगे। अगर जाहिरी तौर पर जो सो झूठ बोलकर, धोखा देकर अगर इंसान थोड़ा बहुत फायदा कमा भी ले और उसको खुश हो जाए कि दुनिया में मैं तो कामयाब हो गया, लेकिन आखिरत में अल्लाह के पास जो हिसाब होगा, अल्लाह के पास जो पकड़ होगी, वो तो बाकी रहेगी।
ایک بات. दूसरी बात, जब ऐसे मुसलमान ताजिरों को जब काफिर लोग देखते हैं और कहे उनको पता चल जाता है कि इन्होंने हमको धोखा दिया, उसके बाद आप क्या समझते हैं कि वो मुसलमानों से या इस्लाम से मोहब्बत करेंगे, बल्कि नफरत करेंगे. इसी वजह से आज हम देखते हैं कि आज मुसलमानों को देखकर लोग नफरत करते हैं, हमारे दीन के बारे में वो बुरा भला कहते हैं. वो ये समझते हैं कि इनका दीन इनको यही कुछ सिखाता है, जबकि सहाबा इकराम को, ताजिरों को देखकर उस जमाने के मुशरिक और कुफ्फार लोग आपसे पूछा करते थे, भैया आपका मजहब कौन सा है, क्या आपका मजहब है कि आप लोग इतना इंसाफ के साथ तिजारत करते हो, धोखा नहीं देते हो. तो लोग उनसे मजहब के बारे में पूछते, फिर उस मजहब को कबूल कर लेते, इस्लाम को कबूल करते. आज मुसलमानों को देखकर लोग इस्लाम से भाग रहे हैं. तो जरा अंदाजा करें, उस जमाने में सहाबा इकराम बहुत बड़े बड़े तकरीरें नहीं करते थे. वो अपने किरदार के जरिए से, अपने आमाल के जरिए से, अपने तिजारत के जरिए से इस्लाम का नमूना पेश करते थे, इस्लाम की खूबी को पेश करते थे, जिसके वजह से लोग इस्लाम के अंदर दाखिल होते थे. और आज मुसलमानों का हाल क्या है? मुसलमानों के बद अखलाकियों की वजह से, बुरे तिजारत की वजह से, झूठ और धोखे की वजह से कुफ्फार जो सो हमसे बदजन हो रहे हैं, बल्कि वो यही समझते हैं कि शायद इस्लाम यही कुछ है. इसी वजह से फिर वो इस्लाम के बारे में, कुरान के बारे में गलत तासुरात रखते हैं. तो जहां पर हम जो सो दुनिया में हो सकता है जरा सा खुश हो जाएं, लेकिन आखिरत का सारा भी है, फिर लोगों को इस्लाम से रोकने का जरिया भी हम बन रहे हैं. अल्लाह ताला हम तमाम को कहने सुनने से ज्यादा सही माने में कुरान और हदीस पर अमल करने वाला बनाए. हम में से जो ताजिर लोग हैं, उन लोगों का अल्लाह तौफीक अता फरमाए, उनके अंदर अल्लाह अपना डर अता फरमाए कि वो इंसाफ के साथ, तराजू के साथ ठीक ठीक तोलें, नापे तो बिल्कुल ठीक ठीक नापे, झूठ ना बोले, धोखा ना दें, और उसके बाद फिर देखें कि उनकी तिजारत में कैसे बरकत होती है, फिर अल्लाह का कैसा रहम उनके ऊपर नाजिल होता है, फिर उनको देखकर लोग किस तरीके से इस्लाम से मुतासिर होते हैं, फिर लोग किस तरीके से इस्लाम में भी दाखिल होने लगेंगे. तो बहरहाल ये तमाम की तमाम आयतें हमको पढ़कर उस पर अमल करने की जरूरत है. ना ये कि जो सो सिर्फ पढ़ लें और हम समझ लें कि कुछ अजर तो हासिल कर लिया है, बस इतना ही काफी है. ऐसा नहीं है. वत्तखू, और डरो, अल्लज़ी, वो जिसने खलक़कुम, जिसने तुम्हें पैदा किया, और जिबल्लतल अव्वलीन, और बहुत सारी पहली मखलूकों को भी. यानी उन्होंने, शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को डराते हुए कहा, उस अल्लाह से डरो, उस जात से डरो जिसने तुम्हें भी पैदा किया और तुमसे पहली तमाम मखलूकात को भी पैदा किया. खालू, उन्होंने कहा, इन्नमा अंता, नहीं है तुम, खालू, उन्होंने कहा, इन्नमा अंता, इसके सिवा नहीं कि तू, मिनल मुस्ताहिरीन, सहर ज़दा, यानी जादू कर दिए वालों में से है. क्योंकि देखें, अब उनके कौम के जाहिरी तौर पर उनके कौम को जो सो लग रहा था कि ये बेवकूफ आदमी है जो हमको गलत बात बता रहा है, हमारे जाहिरी फायदा जो हो रहा है उससे हमको रोक रहा है. तो जाहिर बात है कि अगर कोई हमको अपने नफे नुकसान से रोकेगा, तो लोग सामने वाले कहेंगे कि ये तो बेवकूफ है. तो उन लोगों ने भी इसी तरीके से कहा, लगता है तुम पर जादू कर दिया गया है, जो हमारे फायदे की चीज है तुम उससे हमको रोक रहे हो. तो उस तरीके से उन लोगों ने कहा कि इसके सिवा नहीं कि तुम तो, तुम्हारे ऊपर सहर कर दिया गया, जादू कर दिया गया. वमा अंता, और नहीं है आप, नहीं है तुम, इल्ला बशरुम मिस्लुना, मगर एक बशर हम ही जैसे. व इन नज़ुन्नु का, और हम गुमान करते हैं आपके बारे में, लमिनल काज़िबीन, कि आप तो झूठे हैं. अस्तगफिरुल्लाह. देखें जालिम लोगों ने क्या कहा, उन्होंने जब उनको डराया कि तुम नाप तोल में कमी मत करो, तो आगे से कह रहे हैं कि लगता है तुमके ऊपर जादू कर दिया गया है, और हम तुम्हारे बारे में, हम तुम्हारे सिवाय एक इंसान के और कुछ नहीं जानते, और हमको तो लगता है कि तुम तो झूठे हो. मतलब ये जो तुम हमको कहते हो कि नाप तोल में कमी मत करो और अल्लाह से डरो, तो ये सब कुछ कहने की बातें हैं, इस पर कोई अमल करने की जरूरत नहीं है. जैसे कि आज का मुसलमान भी यही कुछ कहता है, तो उस जमाने में उनकी कौम के लोगों ने भी इसी तरीके से कहा कि हमको तो लगता है कि तुम झूठों में से हो. यानी हक बात कहने वाले को और वक्त के नबी को इस तरीके से उन लोगों ने झुठला दिया. फास्कित अलैना, बस गिरा दे हम पर, किस्वतम मिनस समाई, आसमान का एक टुकड़ा, इन कुंता मिनस सादिकीन, अगर तू सच्चों में से तो है. देखिए अब हिम्मत देखिए, जुर्रत देखिए उस कौम की,
دھمکایا, یہاں تک کہ پہلے تو کہا کہ ہم کو نہیں لگتا کہ تم صحیح ہے, جادوگر ہے, اس کے بعد کہہ دیا کہ اگر تمہاری ہمت ہے, تمہاری کو تم کر سکتے ہو تو ہمارے اوپر آسمان کا ایک ٹکڑا گرا کے ہی دکھا دو اگر تم سچوں میں سے ہو. یعنی کیونکہ انبیاء اور رسول تو لوگوں کو ڈراتے ہیں کہ دیکھو اگر تم اللہ کی بات نہیں مانو گے اور تم انصاف نہیں کرو گے تو تمہارے اوپر اللہ کا عذاب آئے گا. تو سامنے سے قوم نے کیا کہہ دیا کہ ہمارے اوپر آسمان کا ایک ٹکڑا گرا کر ہی دکھا دو اگر تم سچوں میں سے ہو. یعنی جو تم ہم کو ڈراتے ہو عذاب کے بارے میں, اگر اس میں تم سچے ہو تو ہم پر کچھ عذاب, اللہ کا عذاب لا کر ہی دکھاؤ. تو اتنی ڈھٹائی تھی اس قوم کے اندر جس کے بارے میں یہاں پر ذکر کیا جا رہا ہے. وقت ختم ہو رہا ہے, اسی پہ ہم اکتفا کرتے ہیں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم